कौन किसाए दर्द दिल चला
احباب بڑی مہربانی خاموشی اور خاموشی کے ساتھ جو میں نے عرض کی ہے درود پاک, درود پاک پڑھیں جتنے بھی جہاں پہ بھی ہیں. بھائی دیکھیں یہ نعرہ مت لگائیں, یہ تو تعزیت ہے, غم ہے, اور غم کے لمحات اسلام نے دین میں ہمیں بتائے ہیں, ان میں اللہ کا ذکر کریں, کثرت سے ذکر کریں, درود پاک پڑھیں, کلمہ شریف کا ورد کریں, ہو سکے سورہ فاتحہ شریف پڑھیں, سورہ اخلاص شریف جتنی ہو سکے پڑھیں, تاکہ وہ اصال ثواب آپ کی طرف سے جو تحفہ ہے وہ ان کی بارگاہ میں پیش کیا جا سکے. کلمہ شریف کا ورد کریں جسے کن شریف آتا ہے, کن شریف پڑھے, سورہ فاتحہ شریف پڑھے, درود شریف پڑھے, جو آتا پڑھتے جائیں, خاموش نہ رہیں, اور اگر مہربانی فرمائے تو جب تک یہ میت یہاں پہ رکھی نہیں جاتی آپ احباب جو ہے تشریف رکھیں بیٹھ, تاکہ دور تک لوگوں کو یہ تھوڑی دیر کے لیے یہ ایک جو منظر ہے نظر آ جائے. مل کے جب نماز جنازہ کی نیت بتائی جائے کہ پھر آپ سب کھڑے ہو جائیے گا, کتنا لوگ آپ کھڑے ہیں, آپ کی بڑی مہربانی جہاں پہ بھی ہیں آپ تشریف رکھیں, اور میں ان غم کے لمحات میں پورے آستانہ علی حضرت کہلیہ والا شریف کے جتنے بھی احباب ہیں اور خصوصاً صاحبزاد خان, میں تو میرے پاس الفاظ نہیں ہے کہ میں اپنے جذبات کا اظہار کر سکوں, اور جذبات جو ہیں وہ قابو سے باہر ہیں, تو بس یہی دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں صبر کی توفیق دے, صاحب خانہ جتنے ہیں اللہ ان کو بھی صبر کی توفیق دے, اور یہ صبر بھی اللہ رب العزت کے عطا فرمانے سے ہمیں آئے گا. یہ ایسی جدائی ہے, ایسے لمحات ہیں کہ جن میں صبر کرنا بھی یہ ہمارے پاس کی بات نہیں ہے. اور دوسرا, جناب نماز جنازہ ادا کرنے کے بعد دعا ہوگی, اور دعا کے بعد تمام احباب جہاں پہ بھی ہیں جو ہے سب کو اجازت ہے وہ وہیں سے تشریف لے جائیں, وہ وہیں سے جہاں پہ بھی نماز جنازہ ادا کر لی گئی وہیں سے وہ تشریف لے جائیں. تمام احباب اپنی صفوں کی اصلاح کرنے, نماز جنازہ بالکل تیار ہے, کھڑے ہو جائے, کھڑے ہو کے صفوں کی اصلاح کرنے, بڑی مہربانی. چارپائی کو باہر نکال دیں, حضور قبلہ چاند جی کی چارپائی کو, جو دو چار جو احباب ہیں بڑی مہربانی ذرا پیچھے ہو جائے تھوڑا تھوڑا تھوڑا, پیچھے ہٹ جائیں, پیچھے ہٹ جائیں, سمجھو یار, سمجھو
भाई सारे हजरात जनूबी इलाक समाप्त फरमाओ जनाले तो बाद सब फेरी के रहना जिना करने का स्थाना लिया हजरत कहने वाला शीफ लाने जानकी के नाते की व्यवस्थिति है वो इतने 15 मिनट देने में ठहरा रहे सिर्फ जना गड्डी ना है जी उस तो बाद जना सारे के हो जनाले तो बाद ज्यारत को नहीं होगी ये बात दिन दिन अपना इतना बंदा अंदर अगे कोई ना आए भाई तुम पिछे हट थोड़ा जा सारे दोस्त जितने भी अकीदतमंद हैं मैं अर्ज कर रहा हूं कि कल जहां जहां पे भी आसारो आलिया हजूर ऐ तुझे सारे इमाम नूर हसन से ऐसा है जो मतुल्ला है ताला आने प्याजी हमारे शरीफ से अकीदत रखने वाले हैं वो नूर शरीफ का एहतमाम अपने अपने गांव में अपने अपने इलाके में अपनी अपनी जगह पे अपने अपने घर में करेंगे हर शहर में हर गाँव में जहाँ भी कोई अकीदतमंद है वहीं पे आदमी इकट्ठे हो जाए अल्लाह रब्बुल इज्जत की बार का हमें वहीं से हुजूर किबला सैयद मोहम्मद अजमत अली शाह साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह के दर्जात की बुलंदी के लिए अल्लाह के हुजूर को आ करें अब मैं नमाज़े जनाज़ा बिल्कुल तैयार है अहबाब नियत कर ले अरे आई यार हेलो बेली तकबीर नमाज जनाजा फर्ज कफाया सला वास्ते अल्लाह तबारक व तआला के दुरूद वास्ते हुजूर नबी करीम रऊफुर रहीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के दुआ वास्ते हाजिर इस मस्जिद के मुकर्रम क़िबला शरीफ के पीछे इस इमाम के अल्लाहू अकबर और मैं दोबारा आप अहबाब से डिसिप्लिन की बड़ी इल्हम खान के लम्हात में अपील करूंगा कि आप सब अहबाब का दूर नजदीक से तशरीफ लाने पे तमाम अहले खाना तमाम खानदान वाले आपके दिल से मशकूर है कि इन गम के लम्हात में आपने उनका साथ दिया आप यहीं से तशरीफ ले जाएंगे कोई बंदा आगे नहीं आएगा कोई बंदा मिलने की कोशिश नहीं करेगा कोई बंदा कब्रिस्तान की तरफ या जहां पे आपका मजार शरीफ है सिवाय घर वालों के और कोई नहीं जाएगा आपको इजाजत है अपने घरों पर जाके फातिहा खानी और कौरी शरीफ का खत्म जो है उसका एहतमाम करें और जो मेन खत्म जो जिसे हम कहले शरीफ का खत्म कहते हैं वो थोड़ा ताखुर से होगा जब ये वबा का वक्त गुजर जाएगा तो उसका बकायदा ऐलान किया जाएगा इश्तहारात छपेंगे वो मुमकिन है दो माह के बाद हो तीन माह के बाद हो चार माह के बाद हो जब होगा आप तमाम अहबाब को उसकी इतला कर दी जाएगी जेडे बेली दरबार शरीफ का तल्लक रखते हो उन्हें मैं सिर्फ अपील करांगा क्योंकि ज्यादातर तादाद जी मिली दीन की आई है एक दूसरे से बाजू पकड़ लेना ये जगह जिस खड़े हो एक महीना नहीं सानू है आपकी जी दस्ते फाकी ले जाते हो उस तो बाद जिस तरह गवर्नमेंट कहेगी इंतजामिया ने लोग खड़े ने तुम उन्होंने दामन करके निकलना है भगदड़ नहीं मचानी थोड़ी मेहरबानी बाजू पकड़ने से मुराद है कि ये जो आगे खानदान के अहबाब खड़े हैं उसी किधरे में तुझे कट जाना तो बड़ी मेहरबानी तुम उठे उठे खड़ो जाना इन सब को तो तकफीन के लिए जान देना है खाने दे अंदर जी तमाम तमाम अहबाब जो है वो निकल कर वो
जहाँ पे है वहीं पे सबके आगे उनको जगह दे दें, जो है ताखीर नहीं हो सकती उनके वहीं पे जहाँ अगली सफ में तकलीफ ले आए वहाँ पे जगह दे दें। भाई सारे अहबाब जहाँ तक मेरी आवाज जा रही है उससे आगे बाहर चुके बहुत दूर तक मजमा है, अहबाब मुकब्बर बन जाए। जिन जिन आइंदा जो मौजूद है जिन्हें तकबीर का तरीका आता है वो मेरे साथ तकबीरात कहते जाए। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। कोई बंदा सपना तोड़े जहाँ पे है वहीं पे खड़े रहे, एक मरतबा अरहम शरीफ पढ़े, तीन मरतबा कुल शरीफ पढ़े, इसाले सवाब की नीयत से मेरे मिलक करते। कोई बंदा अपनी जगह ना छोड़े, अपनी जगह से ना हिले, बड़ी मेहरबानी आप तमाम। कोई दुआ से पहले कोई बंदा अपनी पांव की जगह न छोड़े जब तक किबला हुजूर चौधरी की जस्ते मुबारक जो है गाड़ी में रख के और अहले खाना चले जाए। फिर आप अहबाब को इजाजत है, मिलाद शरीफ की तरफ आप में से किसी ने नहीं जाना। اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وأصحاب سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخل الجنة مع الأبرار بحرمة سيد الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. आपकी बारगाह आलिया मुकद्दसा मुतहरा में पेश करते हैं, मौला कबूल फरमा। आपके वसीला जलीला से आप ही के खानदान के चश्मो चरा आपके शहजादे सैयद मोहम्मद अली शाह साहिब बुखारी जो हमें दावे मुफारकत दे गए और जिनकी जुदाई में हम सब इंतहाई गम की और हुज़्न की कैफियत में है, उनकी बारगाह में पेश करते हैं, मौला कबूल फरमा। या रब्बुल आलमीन तेरी बारगाह में इल्तिजा है, तू जानता है इस बंदे की सारी जिंदगी तेरी मोहब्बत का और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत का दरस दिया और सारी जिंदगी दीन के लिए वक्फ की। मालिक अर्ज़ो सलाम, मेरे पास तो अल्फाज कोई नहीं, तू दिलों की कैफियत जानता है, तेरे से कोई चीज़ पिनहा नहीं पोशीदा नहीं, इनको
اپنے دوار رحمت میں جگہ عطا فرمائے کہ مقصد میں مقام شان اور اعلیٰ مرتبہ عطا فرمائے. اپنے اکابرین اور اپنے خاندان کے جتنے اکابر بزرگ ہیں مالک ابو عثمان کی معیت نصیب فرمائے. یا رب العالمین جتنے بھی اہل خانہ ہیں, صاحبزادگان ہیں, بھائی ہیں, کی پاک بیبیاں ہیں, ان سب کو صبر جمیل عطا فرمائے. جتنے بھی عقیدت مند ہیں, متوسلین ہیں, ان سب کو بھی صبر جمیل عطا فرمائے. یا رب العالمین ہم سب کو حضور کبرا شان جی کا اور ان کے والد گرامی اور ان کے دادا جی, انہوں نے جو رستہ عطا فرمایا, جو تعلیم دی ہمیں, سب ہم سب کو جتنے بھی عقیدت مند ہیں اس پہ ہمیشہ عمل کرنے کی, اس پیغام کو سمجھنے کی, اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. یا رب العالمین تو ہمارا حامی و ناصر ہے, تو ہی ہمیں صبر دے گا, ہم سب کو صبر کی توفیق عطا فرما. وصلی اللہ تعالی علی رسول خیر خلقہ سیدنا مولانا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. ہلو.